बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ के दरमियान सीक्रेट जो राब्ते हैं उसमें हैरत अंगेज़ तौर पर तेज़ी आई है। ये राब्ते जो हैं वो क्यों हो रहे हैं और वजूहात क्या हैं, ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। अचानक इन राब्तों में इजाफ़ा हुआ है और गुज़श्ता 2 हफ्तों के दरमियान 3 मरतबा दोनों के दरमियान टेलीफोन गुफ्तगू हुई है। और वाक़फ़ान हाल कहते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान का मौजूदा जो सियासी और मुआशी सूरत हाल है उसके ऊपर मौक़िफ़ एक है, लेकिन मियाँ साहब जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं मौलाना फजल रहमान को हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाजी तहरीक से रोकने की, जो कि वो 20 अप्रैल से पशीन से शुरू कर रहे हैं, जहां से उन्होंने इंतखाब जीता, बलूचिस्तान का इलाका पशीन। फिर वो कराची में और पेशावर में जलसा करेंगे। इस्लामाबाद अभी आने का उन्होंने अनाउंस नहीं किया, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर मौलाना फजल रहमान के साथ जो अपोजिशन का एक अलाइंस तहरीक इंसाफ ने बनाया है 3-4 जमातों का, उसमें मौलाना फजल रहमान को शामिल करने के लिए अभी तक पीटीआई ने दावत नहीं दी। ये पीटीआई को मालूम है कि वर्क फोर्स या अफरादी क़ुव्वत मौलाना के पास है, बेशक वो मदरसे के तलबा हों या उनके अपनी जमात के लोग हों, ये उनके पास फोर्स मौजूद है जो कि किसी भी एहतजाज, धरने, रैली या लॉन्ग मार्च में वो काम आ सकती है। लेकिन अभी तक उन्होंने उनके साथ कोई रब्ता नहीं किया। नवाज शरीफ ने मौलाना फजल रहमान के जो इंतखाबात में धांधली के हवाले से इल्ज़ामात हैं या ख़दशात हैं उससे इत्तफ़ाक़ किया है, लेकिन वो चाहते हैं कि अब ये सिस्टम जो है वो चलता रहे, ये डीरेल ना हो। लेकिन मौलाना फजल रहमान ने एक बात का यकीन दिलाया है मियाँ नवाज शरीफ को कि मेरी जो एहतजाजी तहरीक है वो तो ना पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ है, ना नून लीग के ख़िलाफ़ है, ना हुकूमत के ख़िलाफ़ है। मेरी एहतजाजी तहरीक इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ है, यानी कि इमरान खान की तरह वो भी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज हैं। तो इसी वजह से इमरान खान चाहते हैं कि मौलाना फजल रहमान को इस्तेमाल किया जाए, और मौलाना फजल रहमान की पार्टी ये चाहती है कि हम जो है वो अपनी इनफरादी हैसियत से अपना एहतजाज अलग से करें, पीटीआई में शामिल ना हूँ, क्योंकि इनका जो यूथिया ब्रिगेड है वो पहले भी गालम गलोच करता रहा है, अब भी वो करेगा, तो हमारी जो अपनी शनाख्त है वो पीटीआई में गुम हो जाएगी। तो इससे मौलाना फजल रहमान ने फ़िलहाल इत्तफ़ाक़ किया है। आने वाले दिनों में वो पीटीआई के साथ हाथ मिला लें तो इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ की जो खामोशी है वो ऐसी नहीं है, उस खामोशी के अंदर भी कोई तूफ़ान छुपा हुआ। अब ये देखिए ना, ये सीक्वेंस के साथ जो है वो डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि मियाँ नवाज शरीफ ने जो कि हर साल रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा सऊदी अरब में गुजारते थे, इस बार वो नहीं गए, फैमिली भी उनकी नहीं गई, बेटी गई अपने तौर पे, मरीम नवाज़ चीफ मिनिस्टर पंजाब है, लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ का पूरा ख़ानदान गया, ठीक है, नवाज शरीफ नहीं गए, वो यहीं पर मौजूद है। इसके ऊपर भी बहुत सी बातें कही जा रही कि क्यों नहीं गए, हालांकि सऊदी हुकूमत की जानब से उनको भी दावत दी गई थी, ये भी शुनीद है। लेकिन बहरहाल अब मियाँ साहब जो हैं वो काफ़ी चीज़ों के हाथों आप कह लें कि मजबूर हैं। कुछ वो अंदरूने खाना जो गुफ्तगू करते हैं वो वाली गुफ्तगू नहीं है जो कि वो मंजर आम पर करते हैं, क्योंकि उनका जो एक ख़दशा था, उनका जो एक कह लें कि जो उनका ख़दशे के साथ साथ एक उम्मीद थी उनको, वो उम्मीद उनकी पूरी नहीं हुई, वो सादा अक्सरियत वाली। तो अब वो चीज़ें जो हैं वो जिस तरह चलाना चाह रहे हैं उस तरह वो चल नहीं रही, या उनके मिजाज के मुताबिक जो है वो नहीं हो रही, तो उस वजह से भी। लेकिन वो करें क्या, बेटी है और फिर चीफ़ मिनिस्टर जो बेटी चीफ़ मिनिस्टर है, भाई जो है वो वज़ीर आज़म है, तो इस वजह से वो फिर पार्टी भी है, बहुत कुछ वो देख कर वो अपनी अंदर ही अंदर कुछ चीज़ें जो है ना वो छुपा कर बैठे हुए हैं।
اور وہ کھل کر بول نہیں رہے۔ اب دوسرے ایشو پہ آ جائیں۔ سینٹ الیکشن کا جو ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین سینٹ ہے، اس کا بائیکاٹ جو ہے وہ تحریک انصاف نے کر دیا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے اس الیکشن کو رکوانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کر لیا ہے، اور جب تک اب اور اس کے اوپر فیصلہ جو ہے وہ محفوظ ہے، وہ آج شام تک وہ ہو سکتا ہے جب تک یہ ویلا گاو تک پہنچے اس وقت تک فیصلہ آ جائے، تو وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ یہ انتخاب جو ہے وہ رک جائے، لیکن وہ مقابلہ نہیں کر رہے، تو اس کی وجہ سے یوسف رضا گیلانی کا چیئرمین سینٹ بننا وہ آسان ہمیں دکھائی دیتا۔ اگر وہ یہ نہ بھی بائیکاٹ کرتے، الیکشن میں حصہ لیتے، تب یوسف رضا گیلانی نے سینیٹر جو تھا وہ بن جانا تھا، کیونکہ ان کو واضح اکثریت جو ہے وہ حاصل ہے، اور 60 سے زیادہ ووٹ ان کو مل جائیں گے، جیسے کہ ان کو چاہیے تقریباً کوئی 49 کے قریب چاہیے، لیکن وہ 60 سے زیادہ ووٹ لے سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ نون لیگ کے بھی 19 لوگ ہیں، اور 24-25 ان کے اپنے ہیں پیپلز پارٹی کے، باقی ایم کیو ایم ہے، پھر چھوٹی جماعتیں ہیں، باپ ہے، تو یہ بھی ان کو ووٹ دیں گے۔ بہرحال تحریک انصاف والے اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ اب ان کی امید ہے کہ وہ یہ الیکشن رکوا لیں، اور عدالت میں بھی چلے گئے، اور سینٹ کے اندر بھی انہوں نے ایک درخواست جمع کروائی ہے، اور بہانہ وہی ہے کہ چونکہ خیبر پختونخوا میں سینٹ کا الیکشن نہیں ہوا تو لہٰذا ہاؤس نامکمل ہے، اور نامکمل ہاؤس جو ہے وہ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب نہیں کر سکتا، تو یہ ان کی جو ہے وہ وہاں سے ہوئی ہے، جو وہ دوڑے ہیں اپنے اس الیکشن کے ساتھ۔ اب آخری بات کے اوپر آ جائیے کہ جو کل بھی ہم نے بات کی تھی، آج بھی ہم بات یہی کر رہے ہیں کہ شفافیت اور انصاف، قانون کی حکمرانی، یہ ساری باتیں سیاسی طور پر بڑی اچھی اور بڑی اٹریکٹیو لگتی ہیں، لیکن امپلیمنٹیشن کی جب بات آتی ہے تو اس میں تحریک انصاف جو ہے وہ خود ان ساری چیزوں کے اوپر جو ہے وہ اپنی 2 نمبری اور اپنے مطلب کی چیزیں کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اب دیکھیں، چیف سیکرٹری جو خیبر پختونخوا کا معاملہ ہے، اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ وفاق اور خیبر پختونخوا یا گنڈا پور کی حکومت کے درمیان سیریس قسم کا تنازع جو ہے وہ چل رہا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں میری مرضی کے افسران دیں، مرضی کے افسران دیں گے تو میں ڈیلیور کر سکوں گا، ادروائز میری حکومت کی کارکردگی تو ٹھیک نہیں ہوگی، جبکہ وفاقی حکومت کہتی ہے کہ جو مرضی کا افسر آپ مانگ رہے ہیں اس کے اوپر کئی قسم کے سنگین قسم کے الزامات ہیں، اور اسی طرح یہ دیکھیں نا، خود وہ وفاق سے اب مرضی کا افسر مانگ رہے ہیں، اور جو پشاور کا میئر ہے وہ جب اس سے اپنی مرضی کی ٹیم مانگنے گیا تو اس سے انکار کر دیا، یعنی کہ وفاق سے گنڈا پور مانگ رہے ہیں، لیکن جو گنڈا پور سے میئر پشاور جاتا ہے یہ حاجی زبیر ہے، حاجی غلام علی کا بیٹا، یہ میئر ہے، جب وہ ان سے وہ افسران مانگنے گیا کہ مجھے یہ میری ٹیم دے دیں، میں میئر ہوں شہر کا، مجھے بھی میری مرضی کے افسران دے دیں، تو اس سے انکار کر دیا۔ تو یہ دیکھیں نا، یہ ادھر سے آپ وفاق کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ مرضی کے افسر دیں، اور اگر آپ سے مرضی کا افسر مانگا جا رہا ہے تو آپ اس سے انکاری ہیں، تو یہ بھی یہ دوہرا معیار جو ہے نا وہ اس جماعت کے اندر وہ ایک اس کا ترا امتیاز ہے کہ یہ اسی طرح چیزوں کو لے کر جو ہے وہ چلتے ہیں، لیکن آسانی کرنے کے لیے ضروری ہے کہ مل بیٹھیں، بات کریں، اور ضد نہ کریں، انا کا مسئلہ نہ بنائیں، جو بہترین آفیسر ہے اس کے ساتھ آپ کمفرٹیبل ہیں، اور بھی بڑے افسران ہیں، اب ایک وہ شہاب علی شاہ کے نام کے اوپر ہی ضد کر کے بیٹھے ہوئے ہیں گنڈا پور صاحب، شہزاد بنگس کا آپ نے نام دیا ہے، قاسم صاحب کا نام دیا ہے، تو وہ منیر قاسم، ان کے اوپر جو ہے وہ آپ ڈسکشن جو ہے وہ کر لیں، تو یہ دو تین ایشوز تھے جس کے اوپر آپ کے ساتھ بات کرنا ضروری تھا۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔